अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक नया नॉवल जिसका नाम है नमन। तो शुरू करते हैं। बाप एक। और खुदा ने नाम किया नूह अलैहिस्सलाम पर और उनके बेटों पर और उनसे फरमाया, आबाद रहो और फैलते रहो और ज़मीन को भर दो। तुम्हारा खौफ और तुम्हारी हैयत होगी ज़मीन के हर दरिंदे पर, आसमानों के हर परिंदे पर, मिट्टी पे रेंगने वाली हर शय पर और समुद्र की तमाम मछलियों पर। तुम्हारे हाथ में वो पहुँचाई जाएंगी, हर जिंदा मुहर्रिक शय तुम्हारी ग़िज़ा होगी। और जैसे मैंने तुम्हें अता किया है सरसब्ज़ पौधे, वैसे मैं तुम्हें हर शय अता करूँगा, मगर तुम मांस को इसकी जान के साथ नहीं खाओगे, और उसकी जान उसका खून है और तुम्हारी जान के खून का मैं हिसाब लूँगा हर दरिंदे और हर इंसान से। और मैं यकीनन हिसाब लूँगा हर इंसान से इसकी साथी इंसान की जान का। अहदनामा कदीम, तौरात, ना मदी ना शहादत, हिसाब पाक हुआ। सहन तरीक था तवील बरामदा, नीम रोशन। फजर की 2 अज़ानें दी जा चुकी थीं और आसमान गहरा जामनी था। बरामदे के आगे कोठरियाँ दर कोठरियाँ थीं, जिनके दरवाजे सिलाखदार थे और जिनकी मैली दीवारों पर लकीरें निशान नाम से लिखे थे। कुछ कैदी सो रहे थे, कुछ जाग रहे थे। यहाँ ज़िंदगी तो इंतहाओं के दरमियान लटकती थी। स्याह धारी सफ़ेद धारी से मुकम्मल अलग हो चुकी थी। तो फजर की तीसरी अजान गूंजने लगी। हवाओं ने मौज़िन की आवाज़ को अपने परों पे उठाया और शहर में फैला दिया। अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। ऐसे में बरामदे में 2 पहरेदार टहलते टहलते एक सतून के साथ आ खड़े हुए थे। एक ने बीड़ी सुलगाई और दूसरे को पेशकश की। जैसे दूसरे ने मुस्तरद करके फिर उस हवालाती कैदी की कोठरी को देखा जिसके वो सामने खड़े थे। पहले सिपाही अब्दुल शकूर ने भी गर्दन मोड़ी और फिर इस्तेहज़ाज़िया मुस्कुरा कर सर झुकाया। मोहम्मद तीन, बार बार इस बदमिजाज आदमी को ना देखा कर, इसका दिमाग पहले ही ख़राब रहता है, तेरी हमदर्दी से वो और शेर हो जाएगा। लबों से धुआं छोड़ते हुए उसने तनबीह की, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई ऐसा नहीं जिसकी इबादत करनी चाहिए। मुअज्जिन की सदा बराबर आ रही थी। मोहम्मद तीन तासुफ से इस कोठरी को देखता रहा जिसमें सफ़ेद लिबास में मलबूस कैदी नमाज का कपड़ा बिछाता नजर आ रहा था। क्या यूँ नमाज पढ़ने से अल्लाह माफ़ कर देता है? मोहम्मद तीन ने मायूस आवाज़ में पूछा। कैदी अब अपनी आस्तीनें गलाइयों तक बराबर कर रहा था जो उसने वज़ू के लिए ऊपर चढ़ाई थी। उसकी पुश्त इन दोनों की जानिब थी। कत्ल कभी माफ़ नहीं होता, और जो इस तरह अपनी बीवी और सगे भाई को कत्ल करते वो तो कभी माफ़ नहीं होगा। बीड़ी का बड़ा सांस अंदर खींचते अब्दुल शकूर ने फतवा दिया, मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। मगर इसकी बीवी और इसके भाई के ताल्लुकात थे। इसने गैरत पे कत्ल किया, यही सुनने में आया है। तभी तो 4 साल से जेल में है। मोहम्मद तीन सतून से टेक लगाए तरफ से उसे देख रहा था। नमाज की तरफ आओ, नमाज की तरफ आओ। कैदी अब कपड़े के सिरे पे खड़ा तकबीरात पढ़ता रफ़ा यदैन कर रहा था। बरामदे की मध्यम रोशनी में इसका नीम रुख वाज़े था। सफ़ेद शलवार, सफ़ेद कुर्ता, बिल्कुल कफन जैसा। अब गर्दन झुकी थी, हाथ सीने पे थे। कदरे लंबे बाल 2 इंच की पोनी में बंधे थे।
اس کا عمومی تاثر صاف ستھرے، اونچے، مضبوط جسم اور خوبصورت نقوش والے مرد کا پڑتا تھا۔ فلاح کی طرف آؤ، فلاح کی طرف آؤ، اذان ہواؤں میں ترنم گھولتی سنائی دے رہی تھی۔ تو بیوی کو طلاق دے دیتا، بھائی سے تعلق توڑ لیتا، قتل کرنا ضروری تھا؟ اور لوگ نماز توبہ پوپا کرے نہیں پڑھتے، ان کو رہائی چاہیے ہوتی ہے۔ تلخی سے کہہ کر اس نے ایک اور کش کھینچا۔ مگر ایک بات ماننے کی ہے، اس کے غصے کے علاوہ یہ بندہ برا نہیں ہے۔ تجھے پتا ہے، اس کا انٹیلیجنس میں اونچا عہدہ تھا، اچھا خوبصورت نوجوان تھا، مگر بیوی ایسی نکلی کہ چھی چھی، ساری زندگی برباد ہو گئی فارس غازی کی۔ اندر فارس غازی اب رکوع میں جھک رہا تھا۔ نماز نیند سے بہتر ہے، نماز نیند سے بہتر ہے۔ فضا میں تیرتی آواز ملائمت سے ستونوں سے ٹکرا رہی تھی۔ ہاں تو اپنا کیا سامنے آتا ہے، ابھی یہ بچے کا تھوڑی ہونا ہو۔ لاپرواہی سے سر جھٹک کر عبدالشکور جانے کو پلٹا، تبھی محمد دین کسی سحر کے اثر میں بولا، مگر وہ کہہ رہا تھا یہ رہا ہو جائے گا۔ عبدالشکور نے حیرت سے رک کر اپنے ساتھی کو دیکھا۔ یہ فارس غازی رہا ہو جائے گا، یہ کس نے کہا؟ وہی وہ لمبا، خوبصورت، گھنگرالے بالوں والا لڑکا جو اس سے ملنے ہر ہفتے آتا ہے۔ محمد دین کی نگاہیں اس پہ مرکوز تھیں۔ فارس غازی سستے میں سر رکھے ہوئے تھا۔ وہ اس کا بھانجا، کیا نام ہے اس کا، اور اس کے لگنے سے کیا ہوتا ہے؟ اس کی بات ہمیشہ سچ ہو جاتی ہے۔ پہلے اس نے کہا تھا ہفتہ وار پیشی ہوا کرے گی، ایسا ہی ہوا۔ پھر اس روز وہ کہہ کے گیا کہ اس ہفتے یہ رہا ہو جائے گا۔ نہ تو اس کا بھانجا یہ سب کچھ تجھے کیوں بتا رہا ہے؟ عبدالشکور بیری لبوں سے ہٹائے مشکوک نظروں سے محمد دین کو دیکھ رہا تھا۔ ابھی مجھے کہاں؟ اسی کو بتا رہا تھا، میں نے یوں ہی سن لیا۔ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ اس کے ہاتھوں کی حرکت سست ہوئی، بھوری آنکھوں میں سایہ لہرایا۔ وہ ایک دم چہرہ موڑ کر صداقت کی طرف متوجہ ہو گئی، جو لوازمات میز پہ رکھ رہا تھا اور زمر سے نظریں بھی نہیں ملا پا رہا تھا۔ بڑے ابا بھی اخبار کو دیکھ رہے تھے۔ صداقت اندر چلا گیا تو انہوں نے کہا، کیا تمہیں یہ یاد ہے کہ تم کیا کیا بولنے لگی ہو؟ 4 سال سے اس کے گھر جانا بھول گئی ہو، 1.5 سال سے اس کی شکل دیکھنا بھول چکی ہو۔ زمر نے میز کے وسط میں رکھے گلدان کو دیکھتے ہوئے کپ لب سے لگایا، بولی کچھ نہیں۔ اس کا چہرہ سپاٹ تھا۔ وہ تمہاری کوئی سالگرہ نہیں بھولتا، میں اسے کال کر لوں گی۔ کال کرنا پرواہ کرنے کے مترادف نہیں ہوتا۔ زمر نے سنجیدگی سے بڑے ابو کا چہرہ دیکھا جب اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ وہ میرا بھتیجا ہے، میں اس کی پرواہ کیوں نہیں کروں گی؟ تو پھر اس سے ناراضگی ختم کیوں نہیں کرتی؟ میں اس سے ناراض نہیں ہوں، شادی میرے لیے کیا ہے آپ جانتے ہیں، اور کوئی چیز اس حقیقت کو بدل نہیں سکتی، تو پھر اس سے ملتی کیوں نہیں؟ ٹھیک ہے، آپ ہمارا ناشتہ سپوائل کرنا چاہتے ہیں تو ایسا ہی صحیح۔ پیالی پرچ میں رکھ کر وہ مکمل طور پر ان کی طرف متوجہ ہو گئی۔ وہ مجھ سے کیوں نہیں ملا جب میں بیمار تھی؟ ابا، میرے کرتے ضائع ہو گئے تھے۔ ایک اجنبی عورت مجھے کرتا دے سکتی تھی، مگر میرا بھتیجا مجھ سے ملنے نہیں آ سکتا تھا کیونکہ اس کی پڑھائی زیادہ ضروری تھی۔ ابا، وہ میرا بیٹا تھا، میرا بھائی تھا، میرا سب سے اچھا دوست تھا، مگر وہ میرے پاس نہیں تھا جب مجھے اس کی ضرورت تھی۔ وہ انگلینڈ چلا گیا اور وہ وہاں سے مجھے کال کر لیتا تھا، مگر کال کرنا پرواہ کرنے کے مترادف تو نہیں ہوتا نا۔ تم اس کی یہ بات درگزر کر دیتی اگر اس نے یہ نہ کہا ہوتا کہ فارس بے گناہ ہے۔ اور زمر رک گئی، اس کے تاثرات بدل گئے، آنکھوں میں گہرا کرب،
तकलीफ गुस्सा उभर आया। फारिस खाजी का नाम मेरे सामने मत लिया करें। इस शख्स ने मेरे साथ क्या किया है, आप भूल गए थे? तो मैं आपको याद करवा देती हूँ। किसका जैसे नाश्ता हराम हो चुका था। लबों को नैपकिन से थपथपा कर बाल कान के पीछे अड़ाए और इनकी आंखों में देखकर सब पाठ लेते में बोली, ओ आपकी बहू का भाई। उसने 4 साल पहले मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी थी। उसने अपनी बीवी और मुझे एक जगह बुलाकर हम दोनों को शूट कर दिया ताकि मैं असल टारगेट समझी जाऊं। इन 3 गोलियों ने जो मुझे कमर में लगी थी कि उस शख्स ने मेरी पुश्त पे ही हमला किया। मेरे सिर्फ गुर्दे नहीं छीने, हर चीज़ छीने। और साथ ही उसने तब भी कहा था कि अब भी कहेगा कि इसका मामू बेगुनाह है। ग्रेट। दोनों हाथ उठाकर इस नजर से किसी नादीदा हस्ती को शाबाश थी। उसका रंग नुचड़ चुका था और वह शदीद डिस्टर्ब नजर आ रही थी। इसने शादी के बड़े मामू और अपनी बीवी को मारा, ये इनका मामला है, मगर इसने मुझे भी मारना चाहा था, ये मेरा मामला है। मगर अब्बा इसके बावजूद मैं फारिस खाजी के केस को फॉलो नहीं करती। मैं खुद को 1.5 साल से इस केस से अलग कर चुकी हूँ। अपना बयान भी वापस ले चुकी हूँ, क्योंकि जब इस वाक़े का जिक्र किया जाता है मुझे नए सिरे से तकलीफ़ होती है। प्लीज़ मुझे कम से कम नाश्ते की मेज़ पर तकलीफ़ मत दिया करें। बहुत दुख से कहते हुए अपनी चीज़ें समेटती वो उठ खड़ी हुई। बड़े अब्बा ने खामोश तासुफ से उसे जाते देखा, फिर उसकी आधी चाय की प्याली को हर साथी से शुरू होकर फारिस में ख़त्म होने वाली गुफ्तगू के नतीजे में चाय, नाश्ता और खाना यूं ही अधूरे रह जाते थे। Comment and subscribe for part 2. Thanks for watching.